हुकूमत का एक साल में सभी टोल प्लाजा खत्म करने का मंसूबा। रोड ट्रांसपोर्ट के मरकजी वजीर नितिन गडकरी ने ऐवान ज़ेरी लोकसभा में कहा कि हुकूमत आइंदा एक साल में सभी टोल प्लाजों को खत्म करने के मंसूबे पर काम कर रही है। वक्फे सवालात के दौरान एक सवाल के जवाब में नितिन गडकरी ने कहा कि हुकूमत आने वाले दिनों में टेक्नोलॉजी की मदद से लोगों को इतना ही टोल अदा करना होगा जितना वो सड़क पर चलेंगे। गुज़िश्ता हुकूमत में ऐसे बहुत सारे टोल प्लाजे तामीर किए गए थे जो शहर की सरहद पर वाक़े हैं। ये यकीनन गलत और नाइंसाफ़ी है। अब अगर टोल प्लाजे हटाए जाते हैं तो सड़क तामीर करने वाली कंपनी मुआवजा मांगेगी। अब हुकूमत ने अगले एक साल में मुल्क में तमाम टोलों को खत्म करने का मंसूबा बनाया है। टोल खत्म करने का मतलब टोल प्लाजा खत्म करना है। अब हुकूमत ऐसी टेक्नोलॉजी पर काम कर रही है जिसमें हाईवे पर जहां से आप चढ़ेंगे वहां जीपीएस की मदद से कैमरा आपकी तस्वीर लेगा और जहां आप हाईवे से उतरेंगे वहां की फोटो लेगा। इसी तरह इतनी ही दूरी की अदायगी करना होगी। सीआईडी की नोटिस पर चंद्रबाबू नायडू हाईकोर्ट से रुजू। दारुल हुकूमत अमरावती की मुख्तस अराजियात के मसले पर सीआईडी की जानिब से दर्ज करदा एफआईआर पर सवाल उठाते हुए एपी के अपोजिशन लीडर तेलुगु देशम पार्टी के कौमी सदर एन चंद्रबाबू नायडू हाईकोर्ट से रुजू हुए, जिन्होंने कलअदम करने की एक अर्जी रियासती हाईकोर्ट में दाखिल करते हुए सीआईडी की एफआईआर को मनसूख करने की ख्वाहिश की। चंद्रबाबू की इस अर्जी की समाअत कल होगी। 14 सदारती इंतखाब में बाइडन को कमजोर करना चाहते थे यूएस इंटेलिजेंस। अमरीकी कौमी इंटेलिजेंस काउंसिल की एक रिपोर्ट में रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन की 2020 के अमरीकी सदारती इंतखाबात में डेमोक्रेटिक पार्टी के उम्मीदवार जो बाइडन को कमजोर करने के लिए कुछ रूसी सरकारी ओहदेदारों को मुकर्रर किया गया था। अमरीकी कौमी इंटेलिजेंस काउंसिल ने एक रिपोर्ट में इसका इंकशाफ किया है। रिपोर्ट के मुताबिक काउंसिल ने कहा, हमने इस बात का पता लगाया है कि मिस्टर पुतिन ने रूसी हुकूमत के कुछ ओहदेदारों को सदारती इंतखाबात में डेमोक्रेटिक पार्टी के उम्मीदवार जो बाइडन की नामजदगी को कमजोर करने का काम सौंपा था। रूसी ओहदेदारों को साबिक सदर डोनाल्ड ट्रंप की दावेदारी को मजबूत करने, वोटिंग के अमल पर अमरीकी अवाम के एतमाद को मजरूह करने और अमरीका में समाजी व सियासी अमल को दरहम बरहम करने के लिए कहा गया था। मकतूबे रियाज मिन जानिब केएन वासिफ। सऊदी अरब में मजीद 8 मसाजिद आरजी तौर पर बंद। कोरोना वायरस के बायस सऊदी अरब के 8 रीजनों में 12 मसाजिद को वक्ती तौर पर बंद कर दिया गया है। मज़कूरा मसाजिद में 12 नमाजियों में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई है। वज़ारत इस्लामी उमूर ने कहा है कि गुज़िश्ता 38 दिनों में मजमूई तौर पर 306 मसाजिद को बंद कर दिया गया था। उनमें से 287 मसाजिद को सैनिटाइजर के बाद खोल दिया गया है, जबकि बाकी को भी चंद दिन बाद खोला जाएगा। वजारत ने कहा है कि जिन मसाजिद को बंद कर दिया गया है वो मक्का मुकर्रमा, मशरकी रीजन, शुमाली हुदूद, असीर अल जौफ, जाजान, अल बाहा और नजरान रीजनों में है। लफ्ज़ शनासी मुलाहजा फरमाएं। तरतीब व पेशकश नादिर खान सरगिरोह। आप सुन रहे हैं मीरब खान का अफसाना खाली बक्सा। आवाज नादिर खान सरगिरोह, इलियास गोंदल, शमा खान, फैसल तुफैल और अनवार हुसैन। खान मोहम्मद खान हल्दी और कचूर के मशहूर ताजर थे। माल तिजारत के हमरा अक्सर उन्हें दूर दराज शहरों में जाना पड़ता। अब की बार भी 2 माह की कामयाब तिजारत के बाद जब वो वापस अपने गांव लौटे तो हस्बे मामूल उनके घर मिलने वालों, अजीज रिश्तेदारों और मुंह बोले बहन भाइयों का तांता बंध गया। कुशादा कच्चे सहन में
بان کی چارپائیاں لگا کر ان پر گاؤ تکیے بچھا دیے گئے۔ خان محمد خان سب چاہنے والوں کے درمیان سر پر اونچی دستار سجائے، تکیے سے ٹیک لگائے اپنے مخصوص انداز میں براجمان تھے۔ ان کی بیٹیاں آسیہ اور رضیہ مہمانوں کے لیے چائے پانی کے انتظام میں مصروف تھیں۔ چھوٹی سکینہ اپنے ننھے ہاتھوں سے حلیمہ مائی کا ہاتھ بٹانے کی کوشش کر رہی تھی، جو صحن کے ایک طرف بنے تندور پر پھرتی سے روٹیاں لگا رہی تھی۔ جب ان کی نظر اپنے مجازی خدا کے سامنے رکھے حقے کی چلم پر پڑی، وہ حواس باختہ سی اس جانب دوڑ پڑی اور لرزتے ہاتھوں سے چلم میں تمباکو بھرنے لگی۔ خان محمد نے ایک اچٹتی نظر اپنی شریک حیات پر ڈالی اور وہاں موجود لوگوں کے ساتھ باتوں میں دوبارہ مشغول ہو گئے۔ ہاں بھائی خان افسر پتر، وہ جو میں نے پرائمری اسکول کی عمارت اور وہ ٹیوب ویل کی منظوری کروائی تھی، اس پر کام شروع ہوا کہ نہیں؟ وہ اپنے لاڈلے اور پیارے بھتیجے سے مخاطب ہوئے جو ان کا دست راست بھی تھا۔ جی چاچا جی، دونوں کی تعمیر کا کام تقریباً 2 ہفتے پہلے ہی شروع ہو چکا ہے۔ ہلا یہ بڑا چنگا ہو گیا۔ خوشی سے بھتیجے کی پیٹھ تھپ تھپاتے ہوئے اب کہ وہ بابو بشیر کی جانب متوجہ ہوئے۔ تو سنا بشیر، کیا حال ہے؟ کوئی تنگی پریشانی تو نہیں؟ خدا کا شکر ہے باجی، کوئی تنگی پریشانی نہیں ہے۔ آپ کا سایہ ہمارے سروں پہ قائم ہے تو سب خیر ہی ہونی ہے جی۔ بابو بشیر کا لہجہ احسان مندی کے جذبات سے لبریز تھا۔ کوئی بھی مسئلہ ہو یا اناج غلے کی تنگی ہوئی تو خان افسر کو بتا دینا، یہ گودام سے نکلوا دے گا۔ وہ مخاطب تو بابو بشیر سے تھے، مگر ان کا یہ اعلان عوام الناس کے لیے تھا جو ان کے ارد گرد ایک ہجوم کی صورت میں اس وقت جمع تھے۔ ایک ایک فرد سے تفصیلی حال احوال دریافت کرنے کے بعد انہوں نے اپنی چارپائی کے نیچے رکھا وہ صندوق نکلوایا جو کافی دیر سے سب کی نظروں کا مرکز تھا۔ یہ لو پرجائی، یہ تمہارے لیے۔ انہوں نے ایک لش پش کرتا قیمتی لباس اپنی بھاوج کی طرف بڑھایا۔ شکریہ خان محمد، تم سب کا کتنا خیال رکھتے ہو، اللہ تمہیں جھولی بھر بھر کر عطا کرے۔ اور یہ اپنی رجوتی کے لیے۔ انہوں نے کمخواب کا ایک زرق برق بیش قیمت جوڑا نکال کر منہ بولی بیٹی رجو کی طرف بڑھایا تو وہ کھل اٹھی۔ اس کی کیا ضرورت تھی چاچا جی، آپ تو ہمیشہ ہی کچھ نہ کچھ دیتے رہتے ہیں۔ وہ ان کے قریب آئی تو خان محمد نے شفقت سے اس کے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے پیار سے کہا، ارے رکھ لے، چلی نہ ہو تو تی تیانیوں کا بڑا حق ہوتا ہے، بس اپنے چاچے کے لیے دعا کیا کر۔ اب کہ انہوں نے صندوق سے ایک ریڈیو نکال کر بابو بشیر کی طرف بڑھایا جو اس نے بطور خاص فرمائش کر کے منگوایا تھا۔ ایک بار پھر تشکر کے کلمات بابو بشیر کے لبوں سے نکلنے لگے۔ پھر تحفوں بھرے صندوق سے استری، دیوار گیر گھڑیاں، کپڑے، جوتے، بچوں کے کھلونے اور ایسی بہت سی اشیاء برآمد ہوتی رہیں جو وہ باری باری سب میں تقسیم کرتے گئے، حتیٰ کہ صندوق خالی ہو گیا، جسے ان کے قریب دربان کی طرح ہاتھ باندھے کھڑے ان کے کمسن بیٹے یوسف نے واپس چارپائی کے نیچے دھکیل دیا۔ رات گئے تک باتوں ٹپوں مائیوں کی یہ محفل چلتی رہی، اور جب سب ایک ایک کر کے اپنے گھروں کو لوٹ گئے تو خان محمد نے بتیاں بجھا دینے کا حکم دے ڈالا۔ آسیہ اور رضیہ تو دن بھر کے کام کاج سے تھکی ہاری سانسیں روکے دم سادے سو رہی، مگر سب سے چھوٹے
سکینہ اور یوسف تمام رات اسی کشمکش میں کروٹیں بدلتے رہے کہ نہ جانے ابا جی ہمارے لیے بھی کچھ لائے ہیں کہ نہیں، مگر وہ تو ایک ہی بکسا لائے تھے جو خالی ہو چکا تھا۔